बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हाज़रीन किराम और सामीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाज़रीन किराम, आज की इस हमारी मुख्तसर सी नशिस्त में जिस टॉपिक पर डिस्कस होगी वो टॉपिक रिलेटेड है हमारी इससे पहले वाली वीडियो के साथ। चूँकि इससे पहले वीडियो के अंदर हम अय्याम तशरीक के हवाले से डिस्कस कर चुके हैं कि अय्याम तशरीक के औक़ात क्या हैं और अय्याम तशरीक के अय्याम कब से स्टार्ट होंगे और कब तक जारी रहेंगे। चूँकि अय्याम तशरीक नाम रखा गया और अय्याम तशरीक में एक और लफ्ज़ भी ज़िक्र किया गया, तकबीरात तशरीक का। तो आज की इस वीडियो में, इस नशिस्त में हम तकबीरात तशरीक के हवाले से डिस्कस करेंगे। तकबीरात तशरीक, सबसे पहले मैं आपसे ये डिस्कस करना चाहूँगा कि इसमें एक वर्ड जो हम वर्डिंग कर रहे हैं वो तशरीक का लफ्ज़ है, जिसको अय्याम के साथ भी ऐड किया जा रहा है, जिसको तकबीरात के साथ भी शामिल किया जा रहा है। तो सबसे पहले हमारी ज़िम्मेदारी ये बनती है कि हम सेंसिटेबल ह्यूमन होने के नाते हम इस लफ्ज़ की तहकीक ज़रा समझें कि इस लफ्ज़ का मतलब क्या है, कि इसका मीनिंग क्या है, ताकि जब भी हमको बात करें तो चूँकि ये मुसलमानों की टर्म है तो किसी ने किसी दूसरे से जाके नहीं पूछना, वो मुसलमानों से ही पूछेगा कि तशरीक कहते किसको हैं। जो आप कहते हैं ये अय्याम तशरीक के अय्याम है, तो इसका लुग़वी मतलब अगर हम देखते हैं तो इसका मतलब होता है, तशरीक का मतलब होता है कि गोश्त को छोटा छोटा करके उसे धूप में सुखाना। इसको कहा जाता है तशरीक, टुकड़े टुकड़े करना। तो गोश्त के टुकड़े टुकड़े करके उसे धूप में सुखाना, इसको कहते हैं तशरीक। अगर हम देखते हैं आज से पहले के अय्याम को, कि जब इतनी टेक्नोलॉजी जो है वो अभी ऐड नहीं हुई थी, मॉडर्न हमारा जो दौर था वो स्टार्ट नहीं हुआ, तो उस दौर के अंदर जारी बात है अब तो डीप फ्रीज़र आ चुके हैं, फ्रिजेस वगैरह आ चुकी हैं, इसके अलावा बहुत सी और टेक्नोलॉजी जो है वो शो करवाई जा चुकी है कि जिसमें गोश्त को अच्छे तरीके से स्टोर किया जा सकता है। तो पहले लोग भी जारी बात है अल्लाह ताला के नाम पर जो कुर्बानी करते थे तो उनके गोश्त को कैसे स्टोर किया जाता था, कैसे सेव किया जाता था, तो उसमें लोग किया करते थे। आज भी अगर आप पुराने लोगों के साथ जाइए जो पहले हैं, मैंने ओल्ड एज से हैं, वो आज भी उनमें से बाज़ लोग, और मैंने ये खाया हुआ है, हमारे एक उस्ताद मुफ्ती साहब थे, उनके पास हम रमज़ानुल मुबारक के अंदर गए तो उन्होंने हमारी इफ्तारी में जो खाना बनाया हुआ था, जो गोश्त बनाया था, बड़ा लजीज़ था। तो मैंने अर्ज़ कर दिया कि ये गोश्त कहाँ से लाए हैं। उन्होंने कहा ये क़ुरबानी का गोश्त है, यह क़ुरबानी का गोश्त है। तो उस वक़्त मुझे वो सारा मंज़र याद आ गया कि आज भी वो लोग उस तरीक़े को आज़माते हैं। वो क्या करते थे कि छोटे छोटे उसके पीसेस करके उसे धूप में डाल देते थे और वो इतना उसमें खुश्क हो जाता था कि वो ख़राब नहीं होगा, आप उसको अच्छे तरीके से सेव कर लेंगे। उसके अंदर वो रुतूबात जो थी उनकी, वो सारी की सारी वो निकल जाती हैं, धूप की वजह से खुश्क हो जाती हैं। तो इस वजह से ये तशरीक का मतलब है। अय्याम तशरीक क्या मतलब, वो दिन जिनके अंदर गोश्त को छोटा छोटा करके उनको महफूज किया जाता है, उसे कहते हैं अय्याम तशरीक को। ये ईदुल अज़हा में चूँकि गोश्त ही की कुर्बानी होती है तो इस वजह से लोग आज भी उसको स्टोर करते हैं, आज भी उसको सेव करते हैं। और ये कोई यानी कि बुरी बात नहीं है कि लोगों के बाद लोग ये समझते हैं इसको 1 महीना सेव किया जा सकता है और इसमें मुख्तलिफ दलाइल देते हैं हदीस के। वो याद रखिएगा कि जब भी कोई हदीस आपके पास आए, आप सबसे पहले उस ज़माने में जाइए, उस दौर में जाइए कि किस नहज पर ये हदीस अल्लाह के नबी की ज़ुबान अक़दस से अदा करवाई गई, वो क्या उस वहाँ पर मंज़र क्या था, वो सारा मंज़र कशी पहले देखिए, फिर उसके बाद उसको ऐड करने की कोशिश करें। तो वो चीज़ें कि जनाब आप नहीं कर सकते, वो जब मना किया था उसकी एक अलग तफसील है कि हुजूर ने वो मना क्यों किया, स्टोर नहीं करना बल्कि लोगों के दरमियान तकसीम करो, तो आज आप स्टोर कर सकते हैं। तो इस वजह से इन अय्याम को अय्याम तशरीक का नाम दिया जाता है कि जिनके अंदर ये सारे मामलात किए जाते हैं।
آئیے آج کی جو ہمارا اہم ٹاپک ہے وہ تکبیرات تشریق ہیں کہ ان کے الفاظ کیا ہیں اور وہ الفاظ ہم تک کہاں سے آئے، آج میں وہ آپ کے سامنے پیش کرنے والا ہوں۔ تو ان کے الفاظ ہیں اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ یہ ہیں تکبیرات تشریق کے الفاظ جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیے۔ اب میں اس کا سورس آپ کو بتاتا ہوں، اس کا ماخذ بتاتا ہوں کہ یہ الفاظ کس جگہ سے ہم تک پہنچے، اللہ نے ہم تک پہنچا دیے۔ چونکہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا یہ دین اسلام اللہ کا پسندیدہ دین ہے، وہ چنیدہ ساری باتیں ہم تک ہیں اور اتھینٹک ترین باتیں ہیں، اور سب کی جو جتنی بھی باتیں ہیں ان سب کا جو ریلیشن ہے وہ وحی سے ہے، وہ وحی سے ہے۔ اس وجہ سے میں آپ کے سامنے ان تکبیرات تشریق کے الفاظ کا جو سورس ہے، ان کی ورڈنگ کا جو سورس ہے وہ آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں۔ وہ سورس یہ ہے کہ ہم اس دور کے اندر ذرا جائیں، اس دور میں ذرا اپنے تخیل کے اندر جائیں، اپنے تصورات کے اندر ذرا پہنچیں، جس دور میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے لخت جگر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی، اپنے اللہ جو کہ ان کا محبوب اعلیٰ تھا، اس کی وجہ سے اپنے بیٹے کے گردن پر چھری چلانے کے لیے تیار ہوئے، اس کو زمین پر لٹایا اور چھری کو ان کی گردن پر رکھ دیا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے قبولیت فرمائی۔ یہ کیا چیز ہے یہ بھی ہم تفصیل سے بات کریں گے اپنی نیکسٹ ویڈیوز میں، اس کے حوالے سے بھی ڈسکس ہوگی۔ ان تمام جتنے بھی الفاظ میں نے کہے، جتنی میں نے سٹیٹمنٹس آپ کو دی ہیں، تو حضرت جبریل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے فوری طور پر جنت میں سے مینڈا لے کر زمین پر اترنے کا حکم عطا فرما دیا۔ فوری طور پر انہوں نے جنت سے مینڈا لیا اور اپنے 2 پر صرف کھولے، اور چند سیکنڈز میں اتنی تیز رفتاری سے وہ زمین پر تشریف لے آئے۔ اور جب ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا کہ بچے کے گردن پر چھری رکھ چکے ہیں، تو یہ تھوڑا اندیشہ ہوا کہ ہو سکتا ہے میرے اس تک پہنچنے سے پہلے وہ چلا دیں۔ فوری طور پر اپنی جانب متوجہ کرنے کے لیے حضرت جبریل علیہ السلام نے بلند آواز سے کہا اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ابراہیم علیہ السلام نے فوری طور پر حضرت جبریل علیہ السلام کی طرف دیکھا اور فرمانے لگے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اور جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کھڑے ہوئے زمین سے اپنی آنکھوں کی پٹی پیچھے کی اور دیکھا کہ حضرت جبریل علیہ السلام کے ہاتھ میں مینڈا ہے اور وہ فرما رہے ہیں کہ اس کو ذبح کریں اللہ کے حکم سے، تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فوری طور پر کہا اللہ اکبر وللہ الحمد۔ یہ وہ 3 بڑی ہستیاں ہیں جن کی زبان اقدس سے یہ الفاظ نکلے ہوئے ہیں، اور یہ تینوں بڑی ہستیوں کی زبان اقدس سے نکلے ہوئے متبرک ترین جو یہ الفاظ ہیں، اللہ کی مہربانی اور اس کے فضل سے امت محمدیہ کو یہ عطا فرما دیے گئے، اور فرمایا کہ تم نے 4 دن مسلسل 9 ذی الحجہ سے 13 ذی الحجہ کی عصر تک ہر فرض نماز کے بعد بلند آواز سے یہ مبارک ترین الفاظ اپنی زبان پر ادا کرنے ہیں، تاکہ وہ ٹیسٹ پیدا ہو جائے فضا کے اندر جو ٹیسٹ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں پیدا ہوا تھا۔ تم چونکہ میرے محبوب کی امت ہو، لہٰذا میں تم سے وہ ٹیسٹ چاہتا ہوں، تو تم نے تکبیرات تشریق پڑھنی ہیں۔ اور تکبیرات تشریق اتنی اہم اللہ کے ہاں ہے کہ اللہ تعالیٰ ایام تشریق میں تکبیرات تشریق کے علاوہ کوئی اور تسبیحات قبول اتنی زیادہ نہیں کرتا جتنی تکبیرات تشریق کرتے ہیں۔ ایون کہ حضور نے جب حج فرمایا اس وقت سلام لینا ایک دوسرے سے یہ بڑی عبادت نہیں سمجھی جاتی تھی، بلکہ تکبیرات تشریق، ایک دوسرے کو دیکھتے تھے تکبیرات تشریق پڑھتے تھے، اوپر چڑھتے ہوئے دعا ختم تکبیرات تشریق پڑھنا ہے، نیچے اترنے کی دعا ختم، جب پہاڑی پر چڑھے نیچے اترے تکبیرات تشریق پڑھیں زیادہ سے زیادہ، تاکہ اللہ تعالی ہم پر رحم فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ عمل کی توفیق سے نوازے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔